अगर ये देखा जाए रोशन भाई तो रब तो खुद ही कह रहा ना कि मेरा महबूब पहाड़ से भी ऊंचा हो या जर्रे से छोटा हो, सबके लिए जानता है, सब चीज जानता है। बेशक जमीन और आसमान के बीच जितनी भी चीजें हैं, ठीक है, सबका इल्म हमारे आका हुजूर अकरम नूर मुजस्सम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने अता कर दिया। ठीक है, सोचने वाला बहुत ये कुरान से ही साबित है। जमीन और आसमान में जो भी चीज है, ठीक है, जमीन और आसमान के बीच जो भी चीज है, जो भी हो, यानी जर्रे जर्रे का इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को अता कर दिया। अच्छा, एक और चीज कुरान पाक में एक और आयत है जी, जैसे कि मान लीजिए मिसाल के तौर पे वो ये कहते हैं कि देखो भाई फला कोई भी आयत पढ़ी है ना, हालांकि उसका ताल्लुक इनकार से नहीं है, नफी से नहीं है, है ना, बस वो इस चीज की नफी है, वो इस चीज की वजाहत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतना कुल इल्म हासिल नहीं जितना कुल इल्म अल्लाह पाक को जो है हासिल है ना। अल्लाह पाक समझ रहे, अल्लाह पाक ने जो इल्म हुजूर को सिखाया वो सारे का सारा वो कुल का कुल हुजूर को हासिल है। अब दूसरी बात हमारी बात सुनिए आप खामोशी से। जितना इल्म, ठीक है, सारी कायनात को हासिल है, जो जो भी हो, जितना इल्म तमाम नबियों को हासिल है, जो जो भी हो, वो सारे का सारा इल्म एक हस्ती, एक जात हमारे आका हुजूर अकरम नूर मुजस्सम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को हासिल है। वो सारा कुल का कुल, समझ रहे हैं बात? बिल्कुल। हाँ, अब दूसरी बात, मैं अगर आपसे मोहब्बत करता हूँ तो आपकी तारीफें करूंगा, और अगर आपसे दुश्मनी रखता हूँ, आपसे एलर्जी रखता हूँ, है ना, आपसे नफरत करता हूँ, तो आपकी खामियां तलाश करूंगा, आपकी बुराई तलाश करूंगा। बिल्कुल। और आप करते हैं ना, और लोगों की आपके सामने बुराई पेश करूंगा, आपकी अच्छाई पेश नहीं करूंगा। आज पढ़ते नहीं करना है सारे के, आज पढ़ते कुल्ला हम भी कुल्ला ऐसे पढ़ते हुए अलग सारे के सूर्य आराम किया है, और फिर पढ़ते हैं वो क्या नाम है आगे आकर सूर्य शोरा की आयत, समझे, पढ़ते हैं देते और इसमें तो इसका इल्म में तो हाई नहीं जिक्र, अर्जी भी देता है वो। अब छोटा सा एक पॉइंट लीजिए हजरत, छोटा सा एक पॉइंट, चलिए हम आपकी बात को तस्लीम कर लेते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म अता नहीं किया। ठीक, बारिश कब होगी, कहाँ होगी, कौन कहाँ मरेगा, कौन क्या कमाएगा, क्या खाएगा, है ना, माँ के पेट में क्या है, औरत के पेट में क्या है, लड़की या लड़का, कोई नहीं जानता, बकौल वहाबी देवबंदी दुश्मन रसूलों के नजदीक। ठीक, तो फिर यही इल्म गैब तुम्हारे बुजुर्गों को कैसे हासिल हो जाता है? क्या तुम्हारे बुजुर्ग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा महबूब है अल्लाह ताला के लिए? जवाब दिया जाए, और सुनने वाले और थोड़ा बहुत अक्ल फहम रखने वाले दानिशमंद लोग इस पर जरा जोर दें कि जो बात रसूलुल्लाह को हासिल ना हुई वहाबी देवबंदियों के नजदीक, ठीक है, अल्लाह का महबूब होने के बावजूद, तो फिर देवबंद के उन सड़े हुए बदबूदार लोगों को कैसे हासिल हो जाता है जो दिन रात रसूल पाक की शान में तौहीन करते हैं, बुराई करते हैं। इंसाफ से काम लिया जाए। कहाँ मर गया है तुम्हारा इंसाफ कि जो बात तुम अपने घर के बुजुर्गों के लिए तस्लीम करते हो वही बात अंबिया औलिया के लिए इनकार करते हो। मुझे लगा फिजिक्स क्यों लगता है कि इन लोग काफीदा ऐसे ईसा पर परफेक्ट कर गए, ईसा मुर्दे जिलाते थे, समझे, तीसरे पार से मौजूद है। अच्छा, मारना और जिलाना किसका काम है? हाँ, मारना और जिलाना ये अल्लाह का ही काम है ना। बिल्कुल, मगर ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने मौजज़ा अता किया है। बिल्कुल, अख्तियार भी है।
ہاں بالکل. ارے کس سے پڑھیں؟ تو پھر یہ اللہ کے حکم سے ہی ایسا کرتے ہیں, نہ کہ اپنے حکم سے. ارے حضرت ٹھیک ہے, اللہ نے ان کو وہ طاقت عطا کی ہے, وہ پاور عطا کی ہے, وہ اجازت دی ہے. ٹھیک ہے, وہ اجازت دی ہے. یہی ہوتا ہے اختیار. اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیار عطا کیا ہے. ارے بات یہ دیکھنے والی بات ہے نا حضرت. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں ذرا. یہ کہتے ہیں کہ حضور بے اختیار ہے. حضور کو کوئی اختیار نہیں. حضور بے اختیار ہے, کوئی کسی کے لیے نفع نقصان نہیں پہنچا سکتا. رشید احمد گنگوہی شیعہ کو کیسے نفع نقصان پہنچا دیتا ہے؟ ہاں بات صحیح. وہ جو شیعہ مر جاتا ہے تو سارے بدن پر, سارے جسم پر عذاب ہوتا ہے, مگر جو جسم رشید احمد گنگوہی کے ہاتھ میں پہنچ گیا یا رشید احمد گنگوہی کا ہاتھ لگ گیا, اس حصے کو جو ہے عذاب نہیں ہوتا. یہ کیا معاملہ ہے بتایا جائے. ہاں اپنے اکابر کے لیے ایک دم پرفیکٹ صحیح کرتے ہیں کہ ہاں یہ صحیح ہے, ایسا ہو سکتا ہے, ہمارے بزرگ ہیں. دنیا بھر کے تمام ابلیس دیوبندیوں کو میرا کھلا چیلنج ہے جی بھائی کہ مجھ گنہگار نور حسن کے سامنے بیٹھ کر بات کر کے اپنے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر دیں تو 1 لاکھ روپے کا انعام. ابھی جیسے ابھی دیکھو, ابھی یہ نہیں ہے بھائی نور کیا نام ہے, سید امین قاضی صاحب نے ابھی بیان بولا نا ابھی 15 تاریخ. جی دیوبند کے, ہاں دیوبند کے 4 کافروں کو, ٹھیک ہے, وہاں جو بھی ان کا کفر ہے وہ بتایا گیا کہ حسام الحرمین میں کیا وضاحت ہے, علماء حرمین شریفین نے کیا ان کے لیے حکم دیا ہے. یہ عوام پھیلا رہے ہیں کہ حسام الحرمین کو سنی صحیح عقیدہ لوگ نہیں مانتے, سمجھے. تو حسام الحرمین جو تھے وہ سنی صحیح عقیدہ 1943 سے پہلے تھے. جی تو ابھی تھوڑی گئے لوگ, وہ سنی صحیح عقیدہ جب ترکی کی حکومت چل رہی تھی. اچھا ایک اور چیز, مان لیجیے کہیں خرابی آتی ہے تو کیا ساری ایک دم سے خراب ہو جاتی ہے یا اس میں کچھ صحیح بھی ہوتا ہے؟ ارے صحیح بھی مان لیجیے مثال کے طور سے انڈیا میں دیوبندیت وہابیت پھیلی تو کیا انڈیا کے سارے ہی لوگ دیوبندی وہابی ہو گئے؟ کیا ان میں کوئی اہل سنت نہیں ہے؟ بالکل نہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جو رسول اللہ کے غلام ہیں وہ ان کی گستاخی کو کبھی بھی برداشت کر ہی نہیں سکتے. اور وہاں کے جو علماء تھے وہ عربی ہی سے واقف تھے. بالکل, اسی لیے اعلیٰ حضرت نے ان کی زبان میں ان کو سمجھایا. اچھا جو علماء دیگر ممالک کے تھے, ہے نا, تو ان سب کو سمجھایا, بتایا کہ فلاں فلاں ایسا کہتا ہے یا زید ایسا کہتا ہے, تو ایسا کہنے والے کے اوپر کیا حکم آئے گا. بالکل سے یہ خود بھی حکم لگاتے ہیں کہ ہاں ایسا کہنے والا کافر ہے. آج بھی کہتے ہیں یہ لوگ. اور جب ہم بتاتے ہیں کہ تیرے فلاں ناجائز باپ کا یہ حکم ہے, تیرے فلاں ناجائز باپ نے فلاں کتاب میں لکھا ہے, بتا اب اس کے اوپر کیا حکم آئے گا, تو پھر بولتی بات ہو جاتی ہے. بولتی نہیں, کتاب ہی نہیں ہے. ہاں کہتے کتاب ہی نہیں ہے, ایسا دکھا ہی نہیں ہے. جی ہاں بھائی, اس کا جو افضل جی کا ہے نا, مجھے میں نے کئی سنا ہے, اس میں مقصد میں کتاب ہی نہ کر دیتا تھا, کتاب ہے ہی نہیں. بہرحال یہ میں کیا کہوں اور کیا نہ کہوں. بہرحال اگر میں دیکھو بار بار کہتا ہوں کہ دیوبندی دھرم میں جھوٹ بولنا ضروری ہے, لازمی ہے. ٹھیک ہے, دیوبندی بننے کے لیے جھوٹا ہونا, مکار ہونا, ہے نا, یہ سب پہلے ہے, ضروری ہے, لازمی ہے. ہاں بالکل. اور دیوبندی بننے کے لیے بے غیرت, بے حیا, بے شرم ہونا بھی لازمی ہے, ضروری ہے. ایسا ہوتا ہے کر ہی رہے سر. ہاں ایسا ابھی کیا نام ہے کہ بیچارے سیرے صاحب ان لوگ ایسا بولتے ہیں, بیچارے خاموش ہو بول ہی نہیں سکتے. نہیں, ہمارے علماء نے اس چوزے کا مناظرے کا چیلنج قبول کیا. جی, اور اس سے کہا کہ تو اپنے مدرسے سے, اپنے بڑے عالموں سے لیٹر پیڈ پہ لکھوا کے لے کے آ. بولتی بند ہو گئی, ہکی بکی بھول گیا. ہکی بکی بھول گئے, پھر دوسرا ہو گیا, کرتے ختم ہو گئے. ہاں, پھر دوسری بات, جب بات طول پکڑ گئی, جب بات پھیل گئی, اور پھر جب اس نے اپنے علماء سے کہا
तो कोई राजी ना हुआ, और फिर इस मुनाजरे को रुकवाने के लिए थाना पहुंच गए। हाँ ये सुना थाने पहुंच गए वहां कि इस मुनाजरे को रुकवा दीजिए, समझे? या पुलिस अल मदद है, पुलिस वालों हमारी मदद करो। यही होता ही हर बार करते हैं, कहीं फंसते तो पुलिस को तुरंत खबर देते हैं। हाँ, तो यही इन इबलीसों का रवैया है, समझे? ये आज का काम नहीं है इनका, जमाने से यही काम चला आ रहा है, बिल्कुल। और ये इनके बातिल होने की दलील है। हाँ, ये इनके बातिल होने की दलील है। कमेंट दिया 2-3 बार कमेंट दिया, जैसे गाय से बात कर रहा था और बोल रहा था कि हिफ्जुल ईमान में ऐसा लिखा है ही नहीं है, समझा? तो मैंने खुद हिफ्जुल ईमान इसके अशरफ खानी पढ़ी मैंने, मेरे पास मौजूद है, तो अगर साबित मेरे यहाँ दिखलाए किसी ने उसको रखा है अपने पास। तो हिफ्जुल ईमान कहता है ही नहीं किताब, ऐसी किताब है भी तो उसमें इबारत नहीं है, कुछ लिखा ही नहीं। अरे अब इस हिफ्जुल ईमान को इन लोगों ने चेंज भी कर दिया है बहुत बार। अभी जैसे इस्लाम रेलवे ने कहा था कि अल्लाह ताला से मैं गोद बैठा था, वो वाला खबर सवाने वाला जो सवाने अरबों का सवाने कासमी जो है उससे गायब ये इबारत, उस इबारत को, हाँ, हिफ्जुल ईमान की जो आप इबारत बता रहे हैं, जी भाई, उसको भी चेंज कर दिया इन लोगों ने। हाँ, चेंज किया होगा बिल्कुल जी, करीब है। जैसे अब मैंने सुना था उसमें मौलाना फारूक खान जी बता रहे थे कि 32 पेज किया है, 32 सफा है ना, तो अब ये लोग चेंज कर कम कर रहे हैं ज्यादा कर रहे हैं उसमें, मगर वो इबारत गायब कर देते हैं, हटा देते हैं जी। जैसे एक पागल मुफ्ती इम्तियाज कलामदरी, वो इतना हरामी है, वो सीधा काट के दिखा रहा है मौलाना, सॉरी मुफ्ती समाज भेजा है कि आप खुद देखो इसमें लिखा है ही नहीं है। तो सलमान अली साहब ने कहा कि अच्छा ठीक है नहीं लिखा तो अपनी किताब लेकर आए, मेरे पास जो किताब ये लेकर आता हूँ मैं, और मेरे पास पुरानी किताब है। समझे? कहा दिखाओ कहाँ तुम्हारी छठी है, मैं कहाँ छठी में दिखाता हूँ। जी जी, चलिए हजरत जरा माजरत चाहता हूँ। जी भाई, अच्छा आप भाई नंबर मेरा सेव कर लो जरा। चलिए मैं कर लूंगा, आप मुझे नाम लिख के भेज दीजिए, मैं नंबर सेव कर दूंगा आपका, ठीक? आपको भेजा हूँ भाई नाम व्हाट्सएप पे भी। चलिए तो मैं करके। अच्छा ठीक है, ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।